अस्सलामुअलैकुम। DNN न्यूज़ के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। आइए नज़र डालते हैं अब तक की खबरों पर। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का मुल्क भर में मस्बत कोरोना केसेस की शरह में दुगने इजाफे पर इजहार तशवीश। तफसीलात के मुताबिक वफाकी वजीर असद उमर की ज़ेर सदारत नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का इजलास हुआ, जिसमें नेशनल कोऑर्डिनेटर NCOC महमूदुज़्ज़मान, वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद, मुआविन खुसूसी डॉक्टर फैसल, सरबराह कौमी इदारा सेहत मेजर जनरल आमिर इकराम शरीक हुए, जबकि सूबाई वज़राए तालीम वीडियो लिंक के जरिए इजलास का हिस्सा थे। इजलास में हसास 16 शहरों में कोरोना केसेस और अमवात की शरह में कोरोना से तालीमी इदारों पर असरात और दीगर इक़दामात पर गौर किया गया। मुतालिका हुक्काम ने NCOC को कोरोना केसेस और अमवात पर ब्रीफिंग देते हुए कहा कि मुल्क में मस्बत कोरोना केसेस की शरह 7.46% हो चुकी है। NCOC ने मस्बत कोरोना केसेस की शरह में इजाफे पर इजहार तशवीश किया। ब्रीफिंग में बताया गया कि कोरोना की सबसे ज्यादा शरह आज़ाद कश्मीर में 11.45% रिकॉर्ड की गई है, जबकि KP में 9.85%, सिंध में 9.63%, बलोचिस्तान में 7.73%, इस्लामाबाद में 8.9%, गिलगित बल्तिस्तान में 5.23% है। ब्रीफिंग में मजीद बताया गया कि गुज़िश्ता 2 हफ्तों के दौरान रोजाना औसतन 35 अफराद जाँ बहक हो रहे हैं। तालीमी इदारों में रमा हफ्ते कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 3.3% तक पहुँच गई है, जबकि मजमूई तौर पर तालीमी इदारों में केसेस का तनासुब 82% हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने बनीगाला तजावुजात केस में CDA को तामीरात की रेगुलराइजेशन का अमल शफाफ बनाने का हुक्म दे दिया। जस्टिस उमर अता बिंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। अदालत उज़्मा ने कोरंग नाले का पानी हाउसिंग सोसाइटी की जानिब से आलूदा करने पर CDA से जवाब तलब कर लिया, जबकि CDA से कोरंग नाले के पानी की क्वालिटी की रिपोर्ट भी तलब कर ली गई। दौरान समाअत जस्टिस उमर अता बिंदियाल ने रिमार्क्स दिए कि हाउसिंग सोसाइटीज के लिए अपना सेवरेज प्लांट लगाने की शर्त NOC में शामिल होना चाहिए। हाउसिंग सोसाइटीज को आलूदा पानी कोरंग नाले में फेंकने से रोका जाए। जस्टिस उमर अता बिंदियाल ने रिमार्क्स दिए कि बरसाती नालों पर पानी के ट्रीटमेंट प्लांट फाल नहीं हुए। ट्रीटमेंट प्लांट का ढांचा बन चुका है, लेकिन अमली तौर पर प्लांट फाल नहीं हुआ। उन्होंने रिमार्क्स में कहा कि CDA इमारतों की रेगुलराइजेशन के अमल को शफाफ बनाए और रेगुलराइजेशन के अमल में किसी किस्म की तफरीक नहीं होनी चाहिए। CDA की गफलत की वजह से लोगों को मसाइल का सामना करना पड़ता है, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने केस की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के जलसे में जमाते इस्लामी का झंडा आवेज़ां करने पर शदीद एहतजाज। पेशावर में होने वाले तशहीरी बोर्ड पर जमाते इस्लामी का झंडा आवेज़ां करने पर पार्टी ने एहतजाज किया है। जमाते इस्लामी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात कैसर शरीफ ने कहा कि जमाते इस्लामी PDM में शामिल नहीं है और जमाते इस्लामी का झंडा लगाना नामुनासिब तर्ज अमल है। जमाते इस्लामी अलग से अपने जलसे कर रही है। PDM की क़यादत को इस संगीन गलती का नोटिस लेना चाहिए। PDM ने पेशावर में पिंडाल सजाया और इस जलसे की तशहीरी बोर्ड पर जहां PDM में शामिल जमातों के झंडे बनाए गए थे, वहीं जमाते इस्लामी का झंडा भी लगाया गया है। चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल कोरोना वायरस से सेहतियाब हो गए। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के ट्विटर पर चेयरमैन मोहम्मद अफजल के कोरोना से सेहतियाब होने की तस्दीक कर दी गई है। NDMA का कहना है कि लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल का कोरोना टेस्ट मनफी आ गया, जिसके बाद चेयरमैन NDMA ने दफ्तर आना शुरू कर दिया है। वाज़ेह रहे कि चेयरमैन NDMA का कोरोना टेस्ट 12 नवंबर को मस्बत आया था। हुकूमत ने मुल्क भर में 26 नवंबर से 10 जनवरी तक तालीमी इदारे बंद करने का ऐलान कर दिया। मुल्क में कोरोना की दूसरी लहर के दौरान केसेस में ख़तरनाक हद तक इजाफा हुआ है और तालीमी इदारों में कोरोना मस्बत आने की शरह 82% तक जा पहुँची है। वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद की सरबराही में वज़राए तालीम का इजलास हुआ, जिसमें मुल्क और बिलखुसूस तालीमी इदारों में कोरोना केसेस की सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शफकत महमूद ने कहा कि 26 नवंबर से स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी
यूनिवर्सिटीज़ और ट्यूशन सेंटर्स को बंद करने का फैसला कर लिया गया है। फैसला किया गया है 25 दिसंबर से 10 जनवरी तक मौसम सरमा की छुट्टियां होंगी। वजीर तालीम शफकत महमूद का कहना था कि 26 नवंबर से 24 दिसंबर तक तालीमी इदारे बंद रखे जाएंगे और 25 दिसंबर से 10 जनवरी तक मौसम सरमा की तातीलात होंगी, जिसके बाद 11 जनवरी से तालीमी इदारे दोबारा खोले जाएंगे। उन्होंने कहा कि जहां ऑनलाइन निज़ाम है वहां ऑनलाइन तालीम का सिलसिला जारी रहेगा और जहां ऑनलाइन निज़ाम नहीं होगा वहां असातिज़ा होमवर्क देंगे, जबकि इस हवाले से फैसले सूबाई हुकूमतें करेंगी। शफकत महमूद का कहना था कि दिसंबर में होने वाले तमाम इम्तहानात को 15 जनवरी तक के लिए मुलतवी कर दिया गया, ताहम एंट्री लेवल के इम्तहानात रूटीन के मुताबिक जारी रहेंगे और उन्हें SOPs के साथ मुनाकिद किया जा सकता है, जबकि यूनिवर्सिटीज़ के हॉस्टल्स में दूर दराज इलाकों से आने वाले 1/3 तलबा को रहने की इजाज़त होगी। दिसंबर में होने वाले तमाम इम्तहानात मुलतवी कर दिए गए हैं। तलबा और तालिबात हो जाएं होशियार, इस बार किसी सूरत बगैर इम्तहानात बच्चों को प्रोमोट नहीं किया जाएगा। वजीर तालीम सिंध सईद गनी ने वाज़े कर दिया। वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी का कहना है कि इस साल किसी सूरत बगैर इम्तहानात के बच्चों को अगली क्लासेस में प्रोमोट नहीं किया जाएगा। विफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद की ज़ेर सदारत चारों सूबाई वज़राए तालीम का इजलास हुआ, जिसमें कोरोना की मौजूदा सूरत हाल में स्कूल्स की बंदिश के हवाले से तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इजलास में वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी का मौक़िफ़ था कि हमारी तजवीज़ है कि तमाम तालीमी इदारे बंद न किए जाएँ। अगर ऐसा करना है तो प्राइमरी स्कूल्स जिसमें एनरोलमेंट 73% है उसको बंद किया जाए। उन्होंने इजलास में तजवीज़ पेश करते हुए कहा कि क्लास 6 और इससे आगे की तमाम क्लासेस को जारी रखा जाए, जबकि 9वीं, 10वीं, 11वीं और 12वीं जमात के इम्तहानात मई और जून में लेने का फैसला ना किया जाए। आगे की सूरत हाल को देख कर बाद में फैसला किया जाएगा। उनका मजीद कहना था कि जो स्कूल्स ऑनलाइन तालीम देना चाहते हैं वो ऑनलाइन तालीम जारी रखें, लेकिन जो वालिदैन बच्चों को स्कूल ना भेजना चाहें तो उन बच्चों के खिलाफ स्कूल को एक्शन ना लेने का पाबंद किया जाए। वजीर तालीम सिंध ने मजीद कहा कि छोटे निजी स्कूल्स को माली रिलीफ के लिए बैंक से आसान शराइत पर कर्जे दिए जाएंगे। स्कूल्स के साथ साथ हमें ट्यूशंस और कोचिंग सेंटर्स को भी इसमें शामिल करना चाहिए। मुस्लिम लीग नून के डिप्टी सेक्रेटरी जनरल अताउल्लाह तारड़ का कहना है कि आज पीर की रात की फ्लाइट पर बेगम शमीम का जस्ते खाकी पाकिस्तान आना मुमकिन नहीं। जस्ते खाकी कल मंगल को पाकिस्तान के लिए रवाना हुआ तो परसों सुबह लाहौर पहुंच सकेगा। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू में अता तारड़ का कहना था कि बेगम शमीम अख्तर के इंतकाल पर सियासत नहीं होनी चाहिए। बेगम शमीम की मैयत पाकिस्तान लाने से मुताल्लिक सवाल का जवाब देते हुए अता तारड़ ने बताया कि आज पीर की रात की फ़्लाइट पर बेगम शमीम का जस्दे खाकी आना मुमकिन नहीं। जस्दे खाकी कल रवाना हुआ तो परसों बुध 25 नवंबर को सुबह लाहौर पहुँचेगा। उन्होंने कहा कि बेगम शमीम अख्तर के इंतकाल पर सियासत नहीं होनी चाहिए। नवाज शरीफ से बात करके शहबाज शरीफ आप दीदा हो गए थे। वाज़ेह रहे कि साबिक वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ की वालिदा बेगम शमीम अख्तर का जनाजा शरीफ मेडिकल सिटी में पढ़ाया जाएगा, जबकि उनकी तदफीन जाती उम्रा में की जाएगी। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की वालिदा बेगम शमीम अख्तर का इंतकाल 22 नवंबर को लंदन में हुआ, जिसकी इतला मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अता तारड़ ने समाजी राबते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी की। बेगम शमीम की मैयत पाकिस्तान लाई जाएगी, जबकि तदफीन जाती उम्रा में अपने शौहर मियाँ शरीफ के पहलू में मुख्तस जगह पर होगी। इंतकाल के बाद मुस्लिम लीग नून ने अपनी सियासी सरगर्मियां मुअत्तल कर दी हैं। कोरोना के बढ़ते हुए फैलाव के पेश नज़र आज़ाद कश्मीर में 15 दिनों के लिए लॉकडाउन लगा दिया गया। लॉकडाउन को मौसर बनाने के लिए सड़कों पर इंतजामिया और पुलिस की भारी नफरी भी तैनात कर दी गई है। इसी हवाले से मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदा शाहिद कय्यूम से। जी शाहिद कय्यूम, क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، آزاد کشمیر میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ کے پیش نظر ایک بار پھر سے 15 دنوں کے لیے سخت لاک ڈاؤن کر دیا گیا ہے۔ آج آزاد کشمیر میں سخت لاک ڈاؤن کا پہلا دن ہے۔ اس لاک ڈاؤن کے دوران آزاد کشمیر میں اشیاء ضروریہ کے علاوہ تمام قسم کے کاروبار بند رکھے جائیں گے، جبکہ اسکولوں اور کالجز کو بھی بند کر دیا گیا ہے۔ پبلک ٹرانسپورٹ کو SOPs کے ساتھ کھلے رکھنے کی اجازت دی گئی ہے، جبکہ آزاد کشمیر میں جو سیاح آتے ہیں، سیاحوں کے داخلے پر مکمل طور پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ اس حوالے سے آزاد کشمیر کے جو انٹری پوائنٹس ہیں وہاں پر بھی سختی کی گئی ہے۔ پولیس کی بھاری نفری وہاں پر تعینات ہے اور کسی بھی شخص کو اسکریننگ کے بغیر آزاد کشمیر میں داخل نہیں ہونے دیا جا رہا۔ اس کے علاوہ آزاد کشمیر میں لاک ڈاؤن کو مؤثر بنانے کے لیے انتظامیہ اور پولیس کی بھاری نفری آزاد کشمیر کی روڈوں پر تعینات کی گئی ہے، جو اس بات کو یقینی بنا رہے ہیں کہ کوئی بھی شخص غیر ضروری طور پر گھروں سے باہر نہ نکلے اور ٹرانسپورٹ جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے وہ بھی SOPs کے ساتھ چلتی رہے۔ اس کے علاوہ وزیراعظم آزاد کشمیر نے لاک ڈاؤن کو مؤثر بنانے کی ہدایت کی ہے تاکہ کورونا کو جلد از جلد قابو کیا جا سکے۔ جی پاک پتن میں ہفتہ شان رحمت للعالمین کے سلسلے میں تقریبات کا سلسلہ جاری۔ تعلیمی اداروں، دفاتر اور مساجد میں خصوصی محافل کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں پیر توصیف رمضان کی اس رپورٹ میں۔ پنجاب حکومت کی ہدایت پر پاک پتن میں ہفتہ شان رحمت للعالمین عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ گورنمنٹ فریدیہ کالج میں سیرت النبی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں اساتذہ اور طلباء نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پر روشنی ڈالی۔ کالج کے پرنسپل ڈاکٹر مسعود شریف کا کہنا تھا، کوئی بھی عہدیدار اپنے کوڈ ڈریس کے بغیر وہ اس عہدے کا مستحق نہیں قرار پاتا، تو ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو غلام ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، تو ہماری شکل و صورت، ہماری طرز زندگی، ہماری معیشت، ہماری سیاست اور معاشت، یہ سب آقا علیہ السلام کے احکام کے تابع ہونی چاہیے، تبھی جا کے ہم حضور کے غلام ہونے کا دعویٰ کر سکتے ہیں۔ اگر حکومت صرف 2 اقدامات کر دے، ایک زرعی زمینوں کو راستہ دینے کے قوانین فوری طور پر پاس کر دے، اور دوسرا غلہ منڈیوں میں کسانوں کو حضور کے اس فرمان کی روشنی میں اگر معاوضہ ملنا شروع ہو جائے تو ریاست مدینہ کے تصور کے منزل کی تکمیل قریب ہو جائے گی۔ اسی طرح میونسپل کمیٹی دارالامان، مساجد اور تھانوں سمیت مختلف مقامات میں خصوصی محافل اور نعتیہ مشاعروں کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ عاشقان مصطفیٰ تقریبات کے دوران درود و سلام کا ورد کرتے رہے، جبکہ علماء کرام نے سیرت طیبہ بھی بیان کی۔ اقوام متحدہ کے ادارہ برائے اطفال یونیسیف نے غریب ممالک کو کورونا ویکسین فراہم کرنے کا اعلان کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق یونیسیف نے آئندہ سال ترقی پذیر اور غریب ممالک کو تقریباً 2 ارب کورونا ویکسین فراہم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یونیسیف کا کہنا ہے کہ عالمی رہنماؤں نے کورونا ویکسین کی شفاف تقسیم کے عزم کا اظہار کیا ہے، جس کے تحت ایک بہت بڑے آپریشن کے ذریعے آئندہ سال ترقی پذیر اور غریب ممالک کو کورونا ویکسین کی 2 ارب ڈوز فراہم کی جائیں گی۔ یونیسیف کے مطابق ادارہ ویکسین اور 1 ارب سرنجز کی ڈیلیوری کے لیے 350 فضائی کمپنیز اور فریٹ کمپنیز کے ساتھ کام کیا جا رہا ہے، جس میں افریقی ملک بروندی، افغانستان اور یمن جیسے غریب ممالک کو ویکسین فراہم کی جائے گی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق G20 کے اجلاس میں دنیا کی بڑی معاشی قوتوں نے کورونا کی ویکسین کی مساوی تقسیم کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق کورونا وبا سے پہلے دنیا بھر میں بچوں کے لیے ویکسین کی تقسیم غیر مساوی تھی، جس سے تقریباً 20 لاکھ بچے بیماریوں سے بچاؤ کی ویکسین نہیں لے پا رہے تھے۔ کراچی والے ہو جائیں تیار، محکمہ موسمیات نے موسم سرما کی پہلی بارش کی پیشن گوئی کر دی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اویس صدیقی کی اس رپورٹ میں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مغربی ہواؤں کا سلسلہ ایران کے راستے پاکستان داخل ہوگا، جس کی وجہ سے کراچی میں منگل اور بدھ کے روز ہلکی درمیانی بارش اور ساتھ میں بادلوں کی گرج چمک کا بھی امکان ہے۔ بارش کا زیادہ تر امکان صبح اور شام کے اوقات میں ہے۔ مغربی سسٹم کے ساتھ سردی کی لہر بھی اپنا اثر دکھائے گی اور کراچی کے شہری اس سسٹم کی وجہ سے صحیح معنوں میں موسم سرما کے موسم سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ اور اب شامل کرتے ہیں DNN اسپورٹس۔ رپورٹ کر رہے ہیں شاہد علی خان۔ قومی کرکٹ ٹیم دورہ نیوزی لینڈ کے لیے روانہ ہو گئی، جبکہ بائیں ہاتھ کے اوپنر فخر زمان بخار میں مبتلا ہونے کی وجہ سے چند گھنٹے قبل دورے سے باہر ہو گئے۔
قومی اسکواڈ لاہور سے غیر ملکی ایئر لائن کی پرواز سے براستہ دبئی نیوزی لینڈ کے لیے روانہ ہوا ہے اور اسکواڈ نیوزی لینڈ کی لنکن یونیورسٹی میں 14 روز کا قرنطینہ کرے گا۔ نیوزی لینڈ روانہ ہونے والے 54 رکنی اسکواڈ میں پاکستان ٹیم اور پاکستان شاہینز کے 34 کھلاڑی اور 20 آفیشلز شامل ہیں۔ نیوزی لینڈ پہنچنے کے بعد پہلے 3 روز اسکواڈ مکمل تنہا رہے گا۔ پہلے کووڈ-19 ٹیسٹنگ کے بعد کھلاڑیوں کو گروپس میں تقسیم کیا جائے گا اور گروپس میں ہی ٹریننگ سمیت دوسری سرگرمیاں جاری رکھیں گے۔ قرنطینہ کے دوران 3 کووڈ-19 ٹیسٹنگز ہوں گی، جبکہ 14 روز کے بعد اسکواڈ کو آزادانہ گھومنے پھرنے کی آزادی حاصل ہوگی۔ اور اب ایک نظر DNN انٹرٹینمنٹ پر رپورٹ کر رہے ہیں شاہد علی خان۔ شوبز کو خیر بات کہنے والی بھارتی اداکارہ نے عالم دین مفتی انس سے شادی کر لی۔ گزشتہ دنوں بالی ووڈ اداکارہ ثنا خان نے اچانک شوبز کو خیر بات کہہ کر مداحوں کو حیران کر دیا تھا۔ بگ باس اسٹار ثنا خان نے اسلام کی خاطر شوبز چھوڑا۔ انہوں نے کہا تھا کہ باقی زندگی اسلامی اصولوں پر عمل کر کے گزاریں گی۔ سابقہ اداکارہ بھارت کے عالم دین مفتی انس سے رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئی ہیں اور وہ اس پر بے حد خوش ہیں۔ ثنا خان کی شادی بھارتی ریاست گجرات کے شہر سورت میں گزشتہ روز سر انجام پائی اور نکاح کی تقریب میں والدین اور قریبی رفقا نے شرکت کی۔ ثنا خان نے نکاح کے موقع پر سفید فراق جبکہ شوہر مفتی انس نے بھی سفید کرتا زیب تن کیا ہوا تھا۔ خیال رہے کہ ثنا خان کو ریئلٹی شو بگ باس کے سیزن 6 سے شہرت حاصل ہوئی تھی، جبکہ انہوں نے متعدد فلمز میں بھی اداکاری کے جوہر دکھائے ہیں، جن میں بمبئی ٹو گوا، ہلا بول، جے ہو اور وجہ تم ہو وغیرہ شامل ہیں۔ نیوز روم سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dnnpak.com۔ ہمارے ساتھ رہیے۔